guys, welcome to my YouTube channel. And how are you doing, guys? I hope you are well. And you know about today rejoices time, and our Lord is given us the rejoices time. Thank you, Jesus. And we will start the prayer. And let's start with the first prayer. ओके खुदावन तेरी शुक्रगुजारी करते हैं आज के तेरे इस जिंदा कलाम के लिए। जब खुलता है तो ये ज़िंदगियों को बदलता है। पाक खुदा तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, आज के कलाम को तेरे ज़ख्मी हाथों में दे देते हैं। पाक खुदा अपनी सोच को, ख्यालों को तेरे ताबिया करते हैं, तेरे रूह में देते हैं। पाक खुदा आज का कलाम लोगों के लिए बैस से बरकत बन जाए। जब जो भी सुने वो बरकत पाएँ और सारा जलाल, सारी इज्जत पाक रूह को, सारी इज्जत यीशु के नाम से Amen. Hallelujah. Praise the Lord, Pastor Shri. And you know, each right, Pastor Shri is with me. And today my topic about Babylon city. And we are read word of the God. Daniel chapter 3, 11 verse 3. And who say, falls not down and worship, that it should be cast into the mansions of burning his fire quenchers. And I read 30 verse. Then the king of Promos, Shalias and Mishras and the Abirs no go in the promotions of Babylon. And verse of the doctors and it will be Amen. Can you tell us the first prayer? मेरी तरफ से सब देखने वालों को सलाम पहुँचे। और मैं आज का कलाम पढ़ते हैं, दानियल उसका 3रा बाब और उसकी 11वीं आयत पढ़ते हैं। और जो कोई गिरकर सजदा ना करे वो आग की भट्टी में डाला जाएगा। और फिर हम दानियल 3रा बाब उसकी 30 आयत पढ़ते हैं कि फिर बादशाह ने सदरक, मिस्र और अब्दनजू को और उस बाबल शहर में से उनको सरफराज किया। आमीन। आज हम खुदा के कलाम में मुक़द्दस में देखते हैं दानियल नबी की मार्फत जो खुदा का कलाम हमारी ज़िंदगियों में और आपकी ज़िंदगी में ये पहुँचे और देखने वालों को सबको बड़ी बरकत मिले। आज का कलाम हमें यूँ ये बताता है कि जो इस मूर्ति को सजदा ना करेगा वो क्या आग की भट्टी में डाला जाएगा। आज हमें खुदा का कलाम ये सिखा रहा है कि जो आज भी इस मूर्ति को दुनिया में रहकर सजदा करते हैं वो आज भी आग की भट्टी में डाले जाएंगे। जब हम मकाशवा में पढ़ते हैं तो हमें कलाम मुक़द्दस यूँ फरमाता है कि वो आग की झील में डाले जाएंगे जो आज भी उस मूर्ति को सजदा करते हैं। तो जो नहीं सजदा करते वो हम 30 आयत में पढ़ते हैं, वो सरफराज किए जाएंगे उस सूबे में, उस शहर में, उस सिटी में जो रहते हैं वो सरफराज किए जाएंगे। तो सरफराज वो शख्स होगा कि जो इस मूर्ति को सजदा नहीं करेगा। जो इस मूर्ति को सजदा करेगा वो
झील में डाला जाएगा। आज तो हमें ये नबूकदनेस्सर बादशाह हुक्म दे रहा है, लेकिन उस वक्त हमारा खुदावंद यीशु मसीह अपने फरिश्तों की बाबत हमें हुक्म देगा कि इनको आग में डाल दो, क्योंकि इनकी मेरे साथ कोई वाकफियत नहीं। जो मूर्तियों को सोने की उनको सजदा करते हैं, जो आज पत्थर की मूर्तियों को जो सजदा करते हैं, वो आग की झील में डाले जाएंगे, उस भट्टी में डाल दिए जाएंगे। कि जो इस कलाम पर अमल नहीं करते, इस कलाम को सुनकर अपनी जिंदगी में नहीं लेते, वो आग की झील में डाले जाएंगे। आज हमारा ईमान सदरक, मिस और अबदनजू की तरह होना चाहिए कि जो हमें खुदा के कलाम मुकद्दस में उनका ईमान के मुताबिक वो सूबे में, वो बाबल में सरफराज हुए। कैसे सरफराज हुए? क्योंकि उन्होंने मूर्ति को सजदा नहीं किया, बल्कि अपने खुदा को सजदा किया, जिसने पैदा किया, जिसने बनाया आपको। आज हम उस गुनाह में, उस बदी में चले जाते हैं जब हम मूर्तियों को सजदा करते हैं। सोने की मूर्ति, जो आज दुनिया में हम पत्थर की मूर्तियों को भी सजदा कर रहे हैं, जो हाथ की बनाई हुई मूर्ति हैं, हमें उनको सजदा नहीं करना। जो हमने सरफराज होना है, हमने अच्छी जिंदगी पानी है, अच्छी जिंदगी गुजारनी है, तो हमने इन मूर्तियों को छोड़कर अपने जिंदा खुदा को सजदा करना है। फिर हम उस सूबे में, उस शहर में सरफराज होंगे, उन तीनों शख्सों की तरह जिन्होंने इस मूर्ति को सजदा नहीं किया। वो सरफराज हुए, उन्होंने जिंदगी पाई। आज कलाम मुकद्दस हमें भी सिखा रहा है कि आप भी जिंदगी पाएं और हमेशा की जिंदगी पाएं और कसरत की जिंदगी पाएं। जो हमारा खुदा, हमारा यीशु मसीह, जो जिंदगी आज हमें कलाम मुकद्दस सिखाता है कि हम जिंदगी पाएं और कसरत की पाएं। जो हमेशा की जिंदगी हमारे मसीह यीशु पर है, ईमान जो लाता है सदरक, मिसक, अबदनजू की तरह, वो कसरत की हमेशा की जिंदगी पाता है। जो आज मूर्तियों को सजदा करते हैं, वो कसरत की जिंदगी नहीं पाते, बल्कि वो आग की झील में डाले जाएंगे। उस वक्त वो कोई नहीं उनको बचाने वाला होगा, कोई नहीं छुड़ाने वाला होगा, बल्कि खुदा अपने फरिश्तों की अबाबत उन्हें हुक्म दे देगा कि इनको आग की झील में डाल दिया जाए। आज हम खुदा का कलाम हमें बार बार सिखा रहा है, बता रहा है कि हमने किसी मूर्ति को सजदा नहीं करना, चाहे वो सोने की हो, चाहे वो पत्थर की हो मूर्ति, हमें कोई लकड़ी की मूर्ति हो, हमें उसको सजदा नहीं करना। करना सजदा है तो हमारे खुदावंद यीशु मसीह को सजदा करना है, जिसने हमारे लिए जान दी, जिसने हमारे लिए फिदिया दिया कि हम जिंदगी पाएं और हमेशा की जिंदगी पाएं। जो हमारा मसीह यीशु हमें हमेशा की जिंदगी देना चाहता है। या तो फिर हम उस बदकारी में, उस गुनाह में चले जाएंगे कि जहां से हमें कोई नहीं छुड़ा सकता, हम नहीं उधर से रिहाई पा सकते। रिहाई पा सकते हैं तो हम अपने मसीह यीशु के वसीला से रिहाई पा सकते हैं, क्योंकि वही हमारा निजात देने वाला। क्योंकि लूका की अंजील में हम पढ़ते हैं, कलाम मुकद्दस को पढ़ते हैं, 19 बाब उसकी 10वीं आयत को देखते हैं, तो वो खोए को ढूंढने और निजात देने आया है हमारा मसीह यीशु। आज हमें वो ढूंढ रहा है,
آج ہمیں وہ ڈھونڈ کر نجات دینا چاہتا ہے۔ ہم نجات کیسے پا سکتے ہیں؟ ہم مسیح یسوع کو قبول کر ہم اپنے مسیح یسوع کو سجدہ کر کے، مورتیوں کو سجدہ کر ہم نجات نہیں پا سکتے، بلکہ اس بدکاری میں، اس گناہ میں، اس بدی میں شمار ہو جاتے ہیں۔ کیونکہ ہمارے مسیح یسوع نے ہمیں اس لیے بنایا، اس لیے پیدا کیا کہ ہم اس کی تمجید کریں، اس کی حمد کریں، اس کی ستائش کریں، اس کے نام کو عزت اور جلال دیں۔ کیونکہ ہمارا خدا جلالی، ابراہیم کا خدا، اسحاق کا خدا، بنی اسرائیل کا خدا آج بلکہ ابد تک یکساں ہے، اس کا وعدہ ہے۔ کیونکہ آج وہ ہمیں بھی صدرک، میثق اور عبدنجو کی طرح سرفراز کرنا چاہتا ہے، اس صوبے میں ہمیں سرفراز کرنا چاہتا ہے جہاں ہم رہتے ہیں۔ تو جو آج مورتیوں کو سجدہ کریں گے وہ آگ کی جھیل میں ڈالے جائیں گے۔ ان کے پاس زندگی نہیں، زندگی ہمارے خداوند مسیح کے پاس ہے۔ جو بھی آج مسیح یسوع کو قبول کرے گا، جو مسیح یسوع کے پاس آئے گا، مورتیوں کو سجدہ نہیں کرے گا، وہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا۔ ہمیشہ کی زندگی میرے خدا کول ہے، میرے مسیح پر ہے، میرے یسوع کے پاس ہے زندگی جو ہمیں دینا چاہتا ہے۔ آج ہم اپنی اس مورتیوں کو سجدہ کرنا چھوڑ دیں، اس مورتیوں کو چھوڑ دیں۔ آج ہم جب آگ کی جھیل میں ڈالے جائیں گے۔ آج ہمیں خداوند کلام مقدس میں ہمیں سکھا رہا ہے، ہمیں بتا رہا ہے کہ اے میری بیٹیوں، اے میرے بیٹوں، اس گناہ کو، اس مورتیوں کو چھوڑ دیں اور میرے پاس آ جائیں۔ خداوند نے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں کہ میری بیٹی، میرا بیٹا، جو اس مورتیوں کو چھوڑے گا وہ میرا بیٹا ہے، وہ میری بیٹی ہے۔ جو نہیں چھوڑے گا وہ خدا کا بیٹا نہیں ہے، وہ خدا کی بیٹی نہیں ہے۔ وہ ان کے لیے وہ آگ ہے، وہ گندک کی آگ، وہ جھیل ہے جہاں وہ ڈالے جائیں گے۔ آج ہمیں خدا کا کلام سکھا رہا ہے، بتا رہا ہے کہ آپ اس مورتیوں کو چھوڑیں، مسیح یسوع کے پاس آ جائیں۔ آج دانیل نبی کی معرفت ہمیں خدا کا کلام سکھا رہا ہے، ہم سیکھیں خدا کے کلام سے۔ آج کلام ہمیں بتانا چاہتا ہے کہ ہم مورتیوں کو سجدہ کرنا چھوڑ دیں، پتھر کی مورتیوں کو سجدہ کرنا چھوڑ دیں، لکڑی کی مورتیوں کو سجدہ کرنا چھوڑ دیں۔ جب وہ جسی طرح ہی بابل شہر مورتیوں کو سجدہ کرتا تھا، مورتیوں کو مانتے تھے، وہ برباد ہو گیا، وہ سارے لوگ بھی برباد ہو گئے۔ آج ہمیں بھی خدا بچانا چاہتا ہے، اپنے کلام کے وسیلہ سے ہمیں زندگی دینا چاہتا ہے۔ کہ ہم کیسے زندگی پا سکتے ہیں؟ ہم مسیح یسوع کو قبول کر کے، مورتیوں کو چھوڑ کر ہم زندگی پا سکتے ہیں، ہم خدا کے بیٹیاں بیٹے بن سکتے ہیں۔ آج ہمیں خدا کا کلام سکھا رہا ہے کہ اے میری بیٹی، اے میرے بیٹے، اس گناہ کو، ان مورتیوں کو چھوڑ دو، میرے پاس آ جاؤ، میں تمہیں ہمیشہ کی زندگی دوں گا۔ ہمیشہ کی زندگی میرے خدا کے پاس ہے۔ آج ہمارا خدا ہمیں سکھانا چاہتا ہے۔ میں خداوند یسوع مسیح کا شکر ادا کرتا ہوں، اور دیکھنے والوں کے لیے میں التجا کرتا ہوں، منت کرتا ہوں، میں ایک چھوٹا سا خادم ہوتے ہوئے، ایک چھوٹا سا بندہ ہوتے ہوئے، کہ مورتیوں کو چھوڑ دیں۔ آپ زندگی پانا چاہتے ہیں، تو ہمیشہ کی زندگی پانا چاہتے ہیں، تو میرے خدا کے پاس آ جائیں۔ وہ آپ سے پیار کرتا ہے، اس نے آپ کے لیے فدیہ دیا ہے، اس نے آپ کے لیے جان دی ہے، اپنا قیمتی لہو بہایا آپ کے لیے۔
کہ آپ بچ جائیں، آپ ہمیشہ کی زندگی پائیں۔ خداوند یسوع مسیح ہمیں ہمیشہ کی زندگی دینا چاہتا ہے۔ وہ کہتا ہے کلام مقدس میں، جو کوئی اس پر ایمان لائے گا وہ ہلاک نہ ہوگا بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا۔ صدرک عبدالنجو اور صدرک عبدالنجو کی طرح ہمیشہ کی زندگی ہمارے خداوند یسوع مسیح کے پاس۔ جو اس کو سجدہ کریں گے ان کے پاس زندگی ہے۔ ہاں، آپ سب کو، کلام دیکھنے والوں کو میری طرف سے یہ کلام برکت دے اور یسوع مسیح کے نام سے آمین۔ Okay. God bless you, Pastor Shiv. Thank Thank you you. so much. And God is saying, therefore I tell you, but what acts of believe that yours and He will be you. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. He said to me, these words are trustworthy and true, as God is promised true and stands strong. Word of the God is trustworthy. Hallelujah. God is saying, behold, I am coming soon, bringing my recompense and repay whatever every for what has done. And thank you, Jesus. Thank you, Lord. And you start this prayer. خدا کی تعظیم ہو، خدا کی حمد ہو یہوہ کی۔ اے یہوہ تیری شکر گزاری کرتے تیرے آج کے کلام کے لیے با خدا، جو تو اپنے لوگوں کو برکت پر برکت دیتا ہے۔ تیری شکر گزاری کرتے ہیں پاک خدا، سارا جلال تجھے، ساری عزت تجھے ملے پاک خدا۔ ابلیس کی ساری چلاکیوں مکاریوں کو میں یسوع کے نام سے کینسل کرتا ہوں۔ جو دیکھے وہ اپنی زندگی میں مومنٹ لائیں، وہ مورتیوں کو چھوڑیں، چاہے وہ سونے کی ہو، چاہے وہ پتھر کی ہو، چاہے وہ لکڑی کی بنی مورتی ہو، ان کو چھوڑ کر وہ ہمارے مسیح یسوع کو قبول کریں، جو ہمارا مسیح یسوع میں زندگی دینا چاہتا ہے، اور ہمیشہ کی زندگی میرے یسوع مسیح کے پاس ہے۔ یسوع کے نام سے آمین۔ Okay, amen, amen. And thank you guys and watching to this my video, and God bless you always and your family. Hallelujah.